पाकिस्तान के कई आमिर देखे, कई जमहूरी हुकूमतें बनती गिरती हुई देखी। आपके नज़दीक पाकिस्तान में जमहूरियत के मजबूत ना होने में किसका कसूर है? हम सब का। हम तमाम जिम्मेदार हैं। भुट्टो साहब जेल में थे तो आप उनकी सपोर्ट किया करते थे। मैं भुट्टो साहब की उसकी सपोर्ट नहीं करता था। आई एम वन ऑफ द फाउंडर मेंबर ऑफ द पाकिस्तान पीपल्स पार्टी। और नवाज शरीफ साहब जेल में थे तो आप उनकी भी सपोर्ट करते थे। मैं नवाज शरीफ के साथ जेल में मैंने मुलाकात भी की थी। लेकिन आज इमरान खान साहब जेल में है तो आप उन पर तनकीद करते हैं। मैं उन पर जो तनकीद करता हूँ वो इसलिए करता हूँ कि वो समझते हैं कि वो अक्ल कुल हैं, जबकि इन दोनों हजरात जिनका आपने तज़किरा किया और मैंने जवाब दिया वो अपने आप को अक्ल कुल नहीं समझते थे। वो डेमोक्रेट थे। वो अपनी पार्टी में मशावरत को बेहतरीन तरीका समझते थे मामलात को हल करने का। जो प्रॉब्लम इमरान के साथ है, इमरान समझता है कि वही जो कहता है वही दुरुस्त है, बाकी जितने भी लोग मशवरा देते हैं वो गलत है। अब देखें 4.25 साल उन्होंने हुक्मरानी की है, कौन सी बात वो पूरी कर पाए और कितने अरसे से वो खैबर पख्तूनख्वा में इक़्तिदार में है। क्या कोई ऐसी चीज़ है जिसको आप वो पेश कर सकें कि देखें बाकी 3 सूबों में तो ये अच्छी बातें नहीं हैं और हम वो अच्छी बातें कर रहे हैं। देखिए पॉलिटिक्स में कंपैरिजन होगा, इसलिए मैं कहता हूँ, वरना इमरान इज़ अ फ्रेंड ऑफ माइंड, ही हैज़ बीन वेरी नाइस टू मी। वो मुझे कहता है कि तुम एक अच्छे इनकलाबी नहीं हो, तुम मेरी तरह के इनकलाबी नहीं बन पाएगी, उसका पॉइंट ऑफ व्यू है। सर देखें ना, उन पे तो इल्ज़ाम लगता था खान साहब पे कि वो नशा करते हैं, ड्रग्स लेते हैं, लेकिन वो जेल में जितनी साबित करने से चीज़ों को नहीं मानता, डटे हुए हैं। आई डोंट बिलीव इस किस्म की बातें हमें क़यादत के बारे में करनी चाहिए। लेकिन सर वो जिस तरीके से बहादुरी से जेल काट रहे हैं, मुझे इस पर कुछ नहीं कहना। ऐसी बहादुरी आप 77,000 कैदियों को दे दें, तमाम वो सहूलतें बाकी 77,000 कैदियों को दे दें जो जेलों में हैं, और फिर ये सवाल मुझसे करें। खान साहब को सर आप बड़ा लीडर नहीं मानते उम्मत मुस्लिमा का? भट्टी साहब आप क्या बात कर रहे हैं? हाँ। भट्टी साहब 2011 से ऑनवर्ड्स नौजवान नस्ल जो 2000 में पैदा हुई थी उसको ये पट्टी पढ़ाई कि बाकी सारे चोर बदमाश फ्रॉडिये हैं, लुटेरे हैं, मनी लॉन्ड्रिंग करते हैं, पापड़ वाले को कि पापड़ के वाले से भी पैसे भिजवाते हैं। दूसरी बात, जो मौका इमरान को मिला था तब्दीली करने का, इमरान ने उसको मिस किया। जब आपने इस्टेब्लिश कर दिया कि इस मुल्क के अंदर 2 जो पार्टियाँ हैं वो चोरों की पार्टियाँ हैं, और इस पर लोग कन्विंस हो गए, नौजवान नस्ल जो 2000 में पैदा हुई, जब वो 2018 में वोटर बनी उसने वोट दिया, उसने उसको पावर दी। उसने उस पावर में क्या किया? किधर गए उसके वादे? किस वादे को उसने पूरा किया? और इतने साल से एक सूबे में जो हुकूमत कर रहे हैं, कौन सी मुख्तलिफ हुकूमत है जी उनकी दूसरे सूबों के मुकाबले? सर 350 डैम उन्होंने बनाए, एक दरख्त लगाए। सर वो मुझे 350 डैमों में 30 डैमों को दिखा दें, मैं आपके साथ सफ़र करने को तैयार हूँ। अभी आपने बहुत सारे सवाल करने हैं, लेकिन अभी थोड़ा ज़रा माजी का सफ़र करते हैं। प्लीज़। बचपन कहाँ गुजरा, कैसा गुजरा? बचपन लाहौर में गुजरा। आई वॉज बॉर्न इन रावलपिंडी एंड ऑल माई ब्रॉट अप इन लाहौर। सेंट मोड स्कूल से मैंने अपना पढ़ाई का आगाज़ किया, फिर मैं कॉलेज में गया, गवर्नमेंट एम कॉलेज के अंदर मैंने तालीम हासिल की, स्टूडेंट पॉलिटिक्स के अंदर डट के मुकाबला किया, राइट विंग का, और ये सड़कों पे भी मुकाबला किया, यूनिवर्सिटियों में भी मुकाबला किया, कॉलेजों में भी मुकाबला किया। बचपन में ख्वाब क्या थे सर? ऐसा कोई ख्वाब नहीं था। देखें हुआ क्या, ये सारा मामला शुरू कैसे होता है, मैं क्यों इस तरफ आया। मेरा एक दोस्त है मियाँ खालिक, जिन्होंने लाहौर का ये बनाया मीनार पाकिस्तान, उनके वो कॉन्ट्रैक्टर थे। उनका 2 बेटा है नासर, वो मेरे साथ स्कूल में था। मुझे उसने कहा कि इफ्तिखार मादे मिलत के कूपन बेचने हैं, तो रिसर्च में मैंने वो कूपन बेचने की कोशिश की सेंट्रल मॉडल स्कूल में, जहाँ पे मिनिस्टर्स के बच्चे भी पढ़ते थे, सेक्रेटरियों के बच्चे भी पढ़ते थे। रिसर्च ख़त्म होने के बाद हेडमास्टर साहब का जो होता है मुलाजिम, वो आया और उसने मुझे हेडमास्टर साहब ने तलब किया अपने कमरे में, और 4 बैत की सज़ा मिली, 2 बैत इस हाथ पे, 2 बैत इस हाथ पे, और इतने ज़ालिम बैत थे कि महीनों ये ब्लैक रही जगह में। बड़ी साहब वो वक्त है जब मुझे समझ आई कि जमहूरियत क्या होती है, और एंड फ्रॉम दैट डे आई एम विद डेमोक्रेसी वेदर यू लाइक इट और नॉट। सर बचपन में शरारती थे? बहुत ज़्यादा। कोई शरारत, कोई ऐसा वाक़या जो कोई ऐसा वाक़या मैं सुनाने लगा तो आपको 3-4 किताबें लिखनी पड़ेंगी। घर का माहौल कैसा था सर? डेमोक्रेटिक, इट्स वेरी स्ट्रेंज।
ہم لوگ ہمارے گھر میں ڈیموکریسی ہے، آج بھی ہے، ایون ٹوڈے. اللہ بخشے میرے والد کو اور اللہ بخشے میری والدہ کو، انہوں نے گھر کے نظام کو بالکل ڈیموکریٹک اسٹائل سے چلایا. اب بڑے مزے کی بات ہے، میری والدہ سورج بنسی خاندان سے ہے. وہ کہتی ہے کہ میں سورج بنسی پناش پوت ہوں. میرے والد پٹھان ہیں. یہ اس قسم کے بلڈ کا کمبینیشن کتنا خوفناک ہوگا. لیکن اس کے باوجود ہمارے گھر میں ڈیموکریٹک پروسیس تھا، اور ہم سارے کے سارے ہی گھر والے حامی تھے ذوالفقار علی بھٹو کے، بیکاز آئی واز دا فاؤنڈر ممبر آف دا پیپلز پارٹی. اور میں جس علاقے میں رہتا تھا، شیخ رشید جن کو بابا سوشلزم آپ کہتے ہیں، میں ان کا دونوں الیکشنوں میں 70 میں بھی اور 77 میں بھی ان کے تمام الیکشن کا میں انچارج تھا. 70 میں میاں طفیل کو ہمیں ڈیفیٹ کا ان کو سامنا کرنا پڑا، اور 77 میں چودھری رحمت علیہ کو. تھوڑا بہت تذکرہ اس حوالے سے فرید پراچے نے اپنی کتاب میں کیا ہے، کبھی موقع ملے تو پڑھ لیجیے گا کہ میں کیا کر رہا ہوں. صحافت تو آپ کے خون میں شامل تھی، پیسہ اخبار بھی آپ کے ننیال سے. ننیال سے. تو یہ شوق بچپن سے ہی تھا آپ کے اندر؟ نو، ایسی بات کوئی نہیں ہے. دیکھیں، میں بیسیکلی ایک کاشتکار ذہن کا آدمی ہوں. میں کاشتکاری کر رہا تھا، تو پھر میں شہر کے اندر ایکٹیویٹی جو کرتا تھا، میں نے آپ کو بتایا نا کہ حسین نقی صاحب نے مجھے پکڑ لیا، اور وہاں سے پھر میں جرنلزم میں آیا ہوں. دس از 82, 83, 84. جب گولڈن ٹیمپل پر حملہ ہو رہا ہے، دیٹ از دا ٹائم وین میں اخبار ریگولر پڑھنے میں نے شروع کیے. بھنڈراوالا اف یو ریممبر دیٹ. تو تب سے میں اس جرنلزم میں آیا، اور پھر اب تک میں اس پروفیشن میں ہوں. باسوائے 3 سال مجھے بے روزگاری کے کاٹنے پڑے، جن کو آپ بہت پسند کرتے ہیں، اور اپنے جس قائد کو بہت پسند کرتے ہیں، اور اس قائد کو لانے والوں نے مجھے پسند نہیں کیا، تو مجھے پھر 3 سال مجھے اور میرے بیٹے کو بے روزگاری کے بھی کاٹنے پڑے. ہمیں کچھ زمین بھی تھوڑی بہت بیچنی پڑی. چلیں، ہوتا ہے، کچھ نہ کچھ تو آپ کو سزا ملنی چاہیے. میں نے قلعہ بھی دیکھا ہے، میں نے سبی کی جیل بھی کاٹی ہے. 1969 میں مجھے مارچ میں سزا ہوئی، مارشل لا کی وائلیشن میں، میرے ساتھیوں سمیت. اور مجھے ہمیشہ دکھ رہے گا کہ مسعود مفتی واز وٹنس اگینسٹ می، جو بہت مشہور شاعر، ادیب، اور میرے پرنسپل کرام حسین جعفری صاحب وٹنس تھے میرے خلاف، میرے دوستوں کے خلاف. مجھے اس کا ہمیشہ دکھ رہے گا. اور بڑے مزے کی بات ہے کہ چکوال میں میری ملاقات ہوئی مسعود مفتی سے. ہی واز اے کمشنر راولپنڈی. تو میں نے پوچھا کہ جناب آپ نے جیل کیسے کاٹی؟ بیکاز ہی ریمین دا پرزن آف وار ان ایسٹ پاکستان. کہنے لگا کہ آپ طنز مار رہے ہیں. میں نے کہا میں طنز نہیں مار رہا. میں نے کہا مجھے یہ بات سمجھ نہیں آئی کہ آپ نے وزٹ کیا جیل کو، اور اسی رات آپ نے ہمارا چلان نکلوا دیا سبی. تو آپ کہتے ہیں نا کہ آپ شرارتی تھے یا کیا تھے. میں اتنا شرارتی تھا، میں اور میرا ٹولہ، کہ ہمیں لاہور کے ریلوے اسٹیشن سے ٹرانسفر نہیں کیا گیا. ہمیں گاڑی میں بٹھا کے رائے ونڈ سے بٹھایا گیا ٹرین میں. ان کو خطرہ تھا کہ اگر لاہور کے اسٹیشن پہ لے جائیں گے تو ان لوگوں کو لوگ جانتے ہیں، کوئی واقعی نہ ہو جائے. تو جیل میں آپ نے ایسا کیا کہ آپ کو پھر یہاں سے منتقل آگے کرنا پڑا؟ کوئی بھی نہیں کیا. بڑے سکون سے زندگی گزارے تھے. انہوں نے وزٹ کیا نا، ہی واز اے ڈپٹی کمشنر، ہی کیم ٹو دی جیل. تو اس کو پسند نہیں آیا کہ میں اتنا مطمئن ہوں، اتنا اطمینان سے ہوں. تو جو پیپلز پارٹی میں آپ نے دور گزارا، وہ تجربہ کیسا رہا؟ اس میں پھر آگے کنٹینیو کیوں نہیں کیا؟ کنٹینیو کیا کرتا تھا؟ ذوالفقار علی بھٹو کے پھانسی کے بعد کیا کنٹینیو کرتا، بتائیں مجھے. محترمہ بے نظیر بھٹو. But it's a difference. There is a difference between Benazir and Zulfikar Ali Bhutto. There is, because Benazir was too young, and Bhutto صاحب سے جو ہمارا واسطہ اور تعلق رہا، بڑا ہی میچورٹی کا تھا. وہ بڑی جدوجہد کا دور تھا. اب خود سوچو کہ میں جو باتیں آپ سے کر رہا ہوں، ایک فکرہ بھٹو صاحب نے کہا، ہوتی چینی چور. اس کا چینی کی قیمت کچھ آنے بڑی تھی. اس کا ہوتی چینی چور، اور جو مجمع کا رد عمل تھا وہ دیکھنے والا. ہم نے وہ سیاست کی ہے، اور ہم سوچ بھی نہیں سکتے تھے کہ ود ان 3 years ٹائم پاور مل جائے گی.